मुतहर किया। अपनी इदारत में चलने वाले रिसाला इशाअत सुन्ना में यूं लाफजनी करते हुए लिखा, इशाअत सुन्ना ने जैसा कि उसको दारिया कदीमा की नज़र से आसमान पर चढ़ाया था, ऐसा ही इन दारिया जदीदा की नज़र से उसको ज़मीन पर गिरा दे। नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। इशाअत सुन्ना जिल्द 13 सफ़ 3-4। भला अल्लाह ताला को ये लाफजनी अपने महबूब के बारे में कैसे पसंद आती? अल्लाह ताला ने आपको इल्हामन खुशखबरी दी कि इन्नी मुहीनुन मन अरादा यहनातका, जो तेरी जिल्लत का ख्वाह है मैं उसे दुनिया में जलील करूंगा। खुद आपने बड़े ही पुरजलाल और पुरहैबत अल्फाज में यूं पेश गोई की, ए पे तकफीर मा बस्ता कमर खान अतवीरां तू दर फिक्री दिगर। तर्जमा इसका यह है कि मेरी तकफीर पर कमर बांधने वाले, तेरा घर वीरान होने वाला है और तू दूसरों की फिक्री वीरानी में है। तेरा घर वीरान होने वाला है और तू दूसरों की फिक्री वीरानी में है। हजरात देखिए, खुदाई जुल जलाल ने अपने मामूर की बात को कैसे पूरा किया। हुआ यूं कि 1974 के पुरखतर साल में मानिद अहमदियत मौलवी मोहम्मद हुसैन साहब बटालवी के नवासे को अहमदियत कबूल करने की सआदत मिली। उन्होंने जमात अहमदिया बेल्जियम के महनमा इस्लाम मार्च 2003 को एक इंटरव्यू रिकॉर्ड कराया। वो फरमाते हैं, मौलवी मोहम्मद हुसैन साहब ने 4 शादियां की, जिनसे 6 लड़के और 5 बेटियां पैदा हुई, जिनमें से एक उम्मतुर रऊफ मेरी वालिदा थी। बेटों में 2 बड़े बेटे अब्दुल नूर और अब्दुल शकूर थे, जो घर से भागकर मुंबई चले गए और वहां जाकर ईसाई हो गए। एक लड़का उबुल हिसाक था, जो पागल हो गया था और उसने सारी जिंदगी लाहौर के पागल खाने में गुजारी। मौलवी मोहम्मद हुसैन साहब के एक बेटे का नाम शेख अब्दुल सलाम था। उनका एक्सीडेंट हुआ और बैसाखी के सहारे चला करते थे। फिर आंखों में मोतिया उतरा तो मैं उनकी उंगली पकड़कर गाँव 30-23 तक जड़ा वाला ले जाया करता था। मौलवी मोहम्मद हुसैन साहब के छठे लड़के अहमद हुसैन थे। एक ईद पर मैंने उन्हें कहा कि आइए नमाज पढ़ने चले। वो कहने लगे कि मेरा नमाजों से दिल चल गया है, न मैं खुदा को मानता हूं न नमाजों को। मौलवी साहब की लड़कियों में से कोई भी ऐसी नहीं जिसकी तारीफ की जाए। सारा खानदान दीन से दूर हो गया है। बेशुमार मसाइब तलाक और मौतों की सूरत में नाजिल हुए, जो मैं अभी जाहिर नहीं करना चाहता। इस वक्त मौलवी साहब के 2 पड़पोते लाहौर में रहते हैं। एक फारूक है जो हीरोइन पीता है और उसको 6 माह कैद की सजा भी हुई है। दूसरा उवैस है जो हिजड़ा है। मुकरम शेख मोहम्मद सईद साहब अपनी कबूल अहमदियत के हवाले से बयान करते हैं कि मेरे वालिद साहब ने 1944 में फौत हो गए थे। 1966 में एक दोस्त से बात करने के बाद मुझे अहमदियत की सच्चाई का इल्म हो गया था, लेकिन मुझ में अहमदियत कबूल करने की जरूरत नहीं थी। 20 बच्चे भी थे, सारा खानदान खिलाफ हो जाता। 1968 में अल्लाह ताला ने मेरी दुआ करने पर मुझे अहमदियत की सच्चाई का मुआजिज़ा भी दिखाया, लेकिन मैं फिर भी यही दुआ करता रहा कि अल्लाह मुझे वाज़ेह तौर पर बता। एक रोज ख्वाब में देखा कि मस्जिद नबवी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा खुलफाए राशिदीन रिजवान अल्लाह अलैहिम हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजरत खलीफतुल मसीह सानी रजी अल्लाह बैठे हैं। लेकिन जब 1974 में अहमदियों के खिलाफ फसाद हुआ और अहमदियों के घरों और दुकानों को जलाया गया, तो मेरे दिल ने कहा यह सच्चों के साथ होता है, झूठों के साथ नहीं। उसी रोज मैं अहमदिया मस्जिद की तरफ गया। मस्जिद का दरवाजा बंद था, लेकिन मैंने वहां खड़े होकर इकरार किया कि अब मैं बैत कर लूंगा, और अगले ही रोज मैंने बैत कर ली। 1975 में मेरी वालिदा की वफात हुई, तो दोस्तों के ख्वाहिश के बावजूद मैंने जनाजा नहीं पढ़ा। माखूज अज हफ्त रोजा अल्फज इंटरनेशनल जुम्मतुल मुबारक 12 सितंबर 2003। अच्छा, मोहतरम मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब बटालवी किस नवासे का जिक्र मैंने अभी किया, वो पंडाल में यहाँ मौजूद है। यह हमारे सदर मोहतरम ने मुझे इत्तला दे दी है। इस तरह मेरा ज़ौक़ है अपना। मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब बटालवी ने कहा था यूमिनु बी ईमानी, वो मेरे ईमान पर जरूर ईमान लाएगा। खुद उन्होंने अपने ज़माने में इसका इजहार कर दिया। आज उनके नवासे का यह हाजिर रहना यूमिनु बी ईमानी का बाजल सबूत है। अल्लाह ताला इनको सेहत और सलामती के साथ रखे।
تعارف خود کروائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جیسا کہ بتایا گیا ہے، میرا نام شیخ سعید احمد ہے اور مولوی محمد حسین بٹالوی میرے نانا ہیں۔ میری والدہ کا نام امتا رؤف ہے۔ ہم جڑا والا میں رہائش پذیر تھے کیونکہ مولانا محمد حسین بٹالوی صاحب کو چک نمبر 123 گاہ بے جڑا والا میں 10 مربع زمین الاٹ ہوئی تھی، تو میرے والد صاحب سیالکوٹ سے ہجرت کر کے جڑا والا چلے گئے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ جس خاندان میں میں نے جنم لیا اس خاندان میں بالکل دینداری کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ مجھے خود سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں احمدیت کی طرف کیوں مائل ہو گیا ہوں، جبکہ میرے اندر کوئی ایسی خوبی نہیں۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے کھینچ کر اس طرف لے کے آیا۔ بعد میں مجھے یہ پتہ چلا کہ مولوی محمد حسین بٹالوی سے میرا کوئی تعلق ہے، وہ میرے نانا ہیں۔ پھر میں نے یہ جستجو کی کہ میں پتہ کروں کیا حالات رہے ہیں۔ پھر جو انہوں نے فرمایا این بین درست ہے۔ صرف میں تھوڑی سی ایڈیشن کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو لڑکوں کا حال ہوا اب ان کے پوتے کا کیا حال ہوا۔ ایک سلسلہ چلا ہے تباہی کا۔ میرے بڑے بھائی کرنل تھے آرمی میں 1958 میں، وہ کراچی میں سب مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے، تو ان کو اطلاع ملی کہ ایک کوٹھی کے اندر منشیات کا کام ہوتا ہے۔ وہ ریڈ پارٹی تشکیل دی گئی۔ جب وہاں کوٹھی کا محاصرہ کیا گیا، سب سے پہلا جو شخص نکلا کوٹھی سے باہر وہ احمد حسین صاحب پسر مولوی محمد حسین کا لڑکا تھا۔ وہ بدماشی کے لحاظ سے اس کا نام سعید ٹنڈا تھا۔ اس نے نیچے کر لی، پکڑا گیا، سزا ہوئی۔ ان کا دوسرا پوتا چور تھا، وہ 22 چوریوں میں گرفتار ہوا۔ ایک پوتا تھا وہ جرمنی میں آ گیا۔ اس طرح ان کے خاندان کی بالکل صفاسی سے مٹ گیا۔ اب ان کا حال یہ ہے کہ 2 پوتے زندہ ہیں، ایک کا نام فاروق ہے، ایک کا نام اویس ہے۔ فاروق جو ایڈکٹڈ ہے، ہیروئن پیتا ہے، 3 سال قبل مجھے لاہور میں ملا تھا، اور اس کا جو چھوٹا بھائی ہے وہ نہ مرد ہے نہ عورت، جیسا کہ فرمایا گیا۔ اب میں گواہی مولانا مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی کے نواسے کی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ان کا نام ڈاکٹر شیخ محمد سعید صاحب تھا۔ وہ تقسیم ہند و پاکستان کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل سے احمدی ہو کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں داخل ہوئے، اور انہوں نے اپنا یہ بیان ریکارڈ کروایا، اگر آج میں اپنے نانا محمد حسین بٹالوی کی زندگی کے تمام حالات بیان کروں تو یہ ایک عبرتناک واقعہ ہوگا، اور خوشی اس بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سچے کو سچا کر دیا اور جھوٹے کو جھوٹا کر دیا۔ اس بات کو بتلا دینا چاہتا ہوں، میں حضرت ثناء اللہ امرتسری کا بیٹا ہوں، حضرت محمد حسین بٹالوی کا فرزند ہوں، حضرت علامہ شہید کا بیٹا ہوں۔ اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کو باپ ماننے وہ حلال زادہ نہیں ہو سکتا، کہ جو اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کو باپ ماننے وہ حلال زادہ نہیں ہو سکتا، جو اپنے ہمسائے کو اپنا باپ بنا لے، جو اپنے چچا کو اپنا باپ کہے، وہ بھی حلال زادہ نہیں ہو سکتا۔